बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपसे मुखातिब हूँ। आज के इस वीडियो में विरगो यानी बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात को बताने जा रहा हूँ कि आपका बुर्ज आपकी शख्सियत पे क्या आसार अतवार मुरतब करता है, आप दुनिया को किस नज़र से दिखाई देते हैं। ख़वातीन को ये बताता चलूँ कि विरगो ख़वातीन के लिए मैंने अलग से एक रूहानी वीडियो बनाया था, आप उसे देख सकती हैं। ये वीडियो मर्दों ख़वातीन के लिए यकसां है, आप दोनों इसे समाअत फरमा सकते हैं, देख सकते हैं। मुश्तरका तौर पे आपकी ज़ात, आपकी शख्सियत पे मैंने बात की है। एक बात वाज़ेह कर दूँ कि अगर आपका राइजिंग स्टार यानी जब आप पैदा हुए उस वक़्त का जो एक्सीडेंट टाइम था, अगर वो विरगो था, तो ये बताई गई अलामात आप पे 100% मुतलक़न वाजिब साबित होंगी। लेकिन अगर आपको आपके एक्सीडेंट ताले का पता नहीं है और आप सन साइन के एतबार से विरगो हैं, तो भी ये बहुत सी अलामात आपकी ज़ात में मौजूद होंगी, अक्सर होंगी, लेकिन पूरी मुकम्मल नहीं होंगी। लेकिन मून साइन विरगो होते हुए ज़रूरी नहीं कि ये अलामात आप में मौजूद हों। मैं यूनानी एस्ट्रोलॉजी फ़ॉलो करता हूँ और उसे ही रिकमेंड करता हूँ और उसे ही बयान करता हूँ। विरगो यानी सुंबला, अज़रा जिसे अरबी ज़बान में कहा जाता है, हिंदी में कन्या कहा जाता है, एक शर्मीली लड़की है जो आसमान पे सितारों का एक झुरमट ऐसी शक्ल बनाए हुए है। तो बुर्ज सुंबला की जो सबसे पहली बुनियादी अलामत है वो ये है कि ये शर्मीले होते हैं। इनके अंदर बहुत शोर होता है, लेकिन अक्सर ये खामोश रहते हैं। मन साकता नजा, जो चुप रहा उसने निजात पाई। और इज़ा तम्मल अक़ल नाकसल कलाम, सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने कैसा इल्मी बयान दिया। एक लाइन में समंदर कूज़े में बंद किया, आपने फरमाया जब किसी इंसान की अक़ल मुकम्मल हो जाए तो उसका कलाम, उसकी गुफ्तगू, उसका बोलचाल कम हो जाता है। हमेशा बड़े लोग कम बोलते हैं, नपातुला बोलते हैं। तो बुर्ज सुंबला इल्म का बुर्ज है, इरफान का बुर्ज है, फजल का बुर्ज है, शायरी का बुर्ज है, जहानत का बुर्ज है, कुव्वत गोयाई और हिकमत तहरीर में कोई इनका सानी नहीं है। इनकी दूसरी बड़ी अलामत ये है कि ये अपनी उम्र से कम दिखते हैं, बड़े स्मार्ट, हैंडसम, इनके आज़ा बहुत मुनासिब होते हैं और ये अपनी उम्र से बिल्कुल कम दिखते हैं, यंग यंग नज़र आते हैं। आप हैरान हो जाएंगे कि आपकी उम्र इतनी ज़्यादा है और आप बहुत कम उम्र दिखाई देते हैं, ख़ास तौर पे ख़वातीन भी और विरगो मर्द भी। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि इनका एक्सीडेंट ताले वक्त पैदाइश विरगो हो, तब ये अलामत इनमें बदरजा आतम पाई जाएगी। बसूरत दीगर सिर्फ सन साइन होने की वजह से ये अलामत इनमें ज़्यादा नुमायाँ शायद ना हो। जहाँ तक सुंबला का ताल्लुक है कि ये इंसाफ पसंद होते हैं, इन्हें नाइंसाफ़ी से नफ़रत है, इन्हें किसी के साथ भी ज़्यादती करना पसंद नहीं है, ये किसी के साथ धोखा नहीं करते। हाँ, एक बात अब वाज़ेह कर दूँ कि हर इंसान बराबर नहीं, 5 उँगलियाँ बराबर नहीं, एक ही बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द-ओ-ज़न की किस्मत बराबर नहीं होती। बुर्ज सुंबला में वज़ीर भी हैं, बुर्ज सुंबला में ख़ाक-रोब भी हैं, बुर्ज सुंबला में पढ़े-लिखे भी हैं, बुर्ज सुंबला में जाहिल भी हैं। तो ये आपके पैदाइशी ज़ायचा में कवाकिब की कैफ़ियत होती हैं जो आपकी ज़िंदगी की राहों का तयन करती हैं और आपकी ज़िंदगी के आपके अपने फ़ैसले होते हैं कि आपने क्या करना है। आपके घर का माहौल कैसा था, आपकी तरबियत कैसी की गई, आपने कैसी तालीम हासिल की, आप क्या बनना चाहते थे और आप क्या बने, ये सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में नुमायाँ असरात मुरत्तब करती हैं। देखिए, सैयदुल अंबिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है। आपने इरशाद फरमाया, कुल्लु मौलूद युलदु अला फ़ितरतिल इस्लाम, हर बच्चा फितरी तौर पे मुसलमान पैदा होता है, बाय नेचर मुस्लिम पैदा होता है हर बच्चा।
اب اس کے والدین اس کی کیسی تربیت کرتے ہیں، اسے اپنے عقیدہ کے مطابق ڈھالتے ہیں، اور بعد میں وہ کیا بن جاتا ہے، یہ اس کے گھر والوں کا قصور ہے۔ تو برج سنبلہ کے لوگ ایک خاصیت لے کے پیدا ہوئے ہیں، اچھی خصوصیات لے کے پیدا ہوئے ہیں۔ جس سیزن میں، ورگو سیزن میں وہ پیدا ہو رہے ہیں، اس کی علامات آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب اس میں ماحول اور معاشرے نے آپ پہ کیا اثرات مرتب کیے ہیں، اور آپ نے خود اپنی تربیت کیسے کی ہے، اس بات کا میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ تو یہ واضح کرتا چلا جاؤں کہ برج سنبلہ سے تعلق رکھنے والے لوگ خیالات کی دنیا میں بھی رہتے ہیں، چونکہ ان کا تعلق ادب کے ساتھ ہے، لٹریچر کے ساتھ ہے، ان کا تعلق فنون لطیفہ کے ساتھ ہے، فائن آرٹ کے ساتھ ہے، یہ اچھے شاعر ہوتے ہیں، ان کے اندر شاعرانہ صلاحیتیں قدرتاً موجود ہوتی ہیں۔ آپ دنیا جہان کے شاعروں، ادیبوں، خطیبوں، اچھے انٹلیکچوئل، لیکچرار، مبلغین، دعات، تبلیغ کرنے والوں اور لوگوں کو متاثر کرنے والوں، موٹیویشنل سپیکرز اور اچھے اساتذہ، پروفیسرز، لیکچرار اور تعلیمی شعبہ سے وابستہ بڑے بڑے لوگوں کو دیکھیں، ان میں اکثر لوگوں کا یا رائزنگ سٹار ورگو ہوگا، یا سن سائن ورگو ہوگا، یا مون سائن ورگو ہوگا۔ تو ورگو کا یہ خاصہ ہے، یہ ان پڑھ بھی ہوں تو جاہل نہیں ہوتے، اس لیے کہ پڑھا لکھا ہونا ایک الگ چیز ہے اور جاہل ہونا ایک الگ چیز ہے، اور ان پڑھ ہونا ایک الگ چیز ہے۔ ہمارے ہاں بہت سے پڑھے لکھے جاہل موجود ہیں، جب عقل نہیں ہے، فہم و فراست نہیں ہے، شعور نہیں ہے، تو پھر کیا کریں گے؟ ان میں درایت کا مادہ بدرجہ اتم پایا جاتا ہے، درایت ان کے اندر بہت ہوتی ہے، یعنی چیزوں کا نتیجہ اخذ کرنا، کڑی سے کڑی ملانا اور اس سے نتائج اخذ کرنا، دلائل دینے میں یہ ماہر ہیں۔ دیکھیے سیدنا علی ابن عثمان الحجویری حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کشف المعجوب میں ایک بڑی خوبصورت لائن تحریر فرمائی۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں، ہمت الصفہاء الروایا و ہمت العلماء الدرایا۔ بے وقوفوں کا کام ہوتا ہے روایت بیان کرنا، یعنی جو آیا مکی بر مکی اسے بیان کر دیا، اس میں غور و فکر نہیں کیا، یہ بے وقوفوں کا کام ہے۔ صاحبان علم کا کام یہ نہیں ہے، صاحب علم وہ ہوتے ہیں جو کسی بھی لائن سے اس کا معنی برآمد کرتے ہیں، اس کی حقیقت کو دریافت کرتے ہیں، اس کی گہرائی، اس کے باطن اور اس کے اندر جو چھپا ہوا حقیقی پہلو ہے اسے اجاگر کرتے ہیں۔ تو یہ برج سنبلہ کی سب سے بڑی خاصیت ہے۔ انہیں غلط کاموں سے نفرت ہے، یہ جرائم کی دنیا میں بہت کم آتے ہیں، یہ دور اندیش ہوتے ہیں، ان کی حکمت عملی بہت اچھی ہوتی ہے، یہ اپنی عزت نفس کا، اپنی انا کا بہت خیال رکھتے ہیں، ان میں تکبر اور غرور نہیں ہوتا۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پہ قدرتی طور پہ یہ عمل کر جاتے ہیں۔ یہ فرمان آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، دیکھیے تکبر بہت بری چیز ہے، لیکن فرمان نبوی ہے، اور تمام مکاتب اسلامی کے علماء نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، التکبر مع المتکبرین عبادہ، متکبروں کے سامنے تکبر کرنا عبادت ہے۔ دیکھیے بعض ایسی کنڈیشنز ہوتی ہیں، ایسے مواقع، ماحول ہوتے ہیں، ایسی شرائط ہوتی ہیں جب کوئی ناجائز کام بھی جائز ہو جاتا ہے، یہ فقہ اصول ہے، اصول فقہ ہے۔ تکبر بہت بری چیز ہے، تکبر عزازیل را خار کرد، تکبر نے عزازیل کو خار کر دیا، برباد کر دیا۔ تکبر اللہ کو پسند نہیں ہے، لیکن اگر کوئی بندہ بلا وجہ آپ کے سامنے تکبر کرتا ہے، غرور کرتا ہے اور اتراتا ہے، اکڑتا ہے، گھمنڈ کرتا ہے، غرور کرتا ہے، تو برج سنبلہ کی یہ خاصیت ہے، وہ بھی اس کے سامنے پھر ٹکر پہ آتے ہیں اور اس کو چھٹی کی جو چھٹی کا دودھ ہے وہ یاد دلاتے ہیں، اس کو اس کی نانی یاد دلوا دیتے ہیں، اس کو اس کی اوقات یاد دلوا دیتے ہیں، اور اس کو بتاتے ہیں، چونکہ ورگو سب سے اچھے نقاد ہیں، تنقید کرنا ان کے بعد ختم ہے، ان کا جو بنیادی سانچہ ہے، ڈھانچہ ہے، ان کی شخصیت کا جو پہلو ہے وہ ہے، اگر کوئی اڑتا ہوا بھی آئے گا تو یہ کہیں گے ٹیڑھا اڑا ہے، سیدھا تو نہیں اڑانا۔ یہ اگر ورگو آپ کی تعریف کرے تو آپ کو خدا کا شکر بجا لانا چاہیے، کیونکہ کوئی ان کو قائل نہیں کر سکتا۔ یہ اتنے باریک بین ہیں، اتنے باریک بین ہیں کہ
जितनी भी चीज़ खूबसूरत होगी उसके अंदर इनको ऐब नज़र आएगा। अच्छा, इसका ये मतलब नहीं कि इनकी सोच मनफी होती है, नहीं, ये बारीक बीन होते हैं। वो चीज़ें जो लोगों की निगाहों से पोशीदा हैं, लोगों के ध्यान में नहीं आती, वो इनकी पकड़ में आ जाती हैं। तस्खीर करने की बेपनाह सलाहियत इनको अल्लाह ताला ने दी है। ये पुरकशिश शख्सियत के मालिक होते हैं, लोग इनकी तरफ खिंचे चले आते हैं, लोग इनके पास बैठना पसंद करते हैं, इनकी बात सुनना पसंद करते हैं। बड़े अच्छे अखलाकियात के मालिक होते हैं, मैनर्स, आदाब, अखलाकियात, तहज़ीब, तमद्दुन, सकाफ़त, इन चीज़ों के ये अमीन होते हैं। इनको बहुत से अशार ज़बानी याद होते हैं, इनका हाफ़ज़ा बहुत अच्छा होता है। ये मुख्तसर गुफ्तगू करने के माहिर हैं। आपने अक्सर देखा होगा सिनफ़ शायरी में एक लाइन लिखी जाती है, स्टेटस बनाए जाते हैं, सोशल मीडिया पे बड़ा काम हो रहा है। विरगो इसमें सबसे अव्वल है, सबकत ले जाने वाला है और ले जाने वाली हैं। अच्छा, मैं अपना एक तजर्बा है, मुशाहिदा है, मेरा एक अपना उसूल है। मैं कुरान का तालिब इल्म हूँ और कुरान में गौर व फ़िक्र करता हूँ, इस्तदलाल करता हूँ, इस्तिंबात करता हूँ। मेरा एक अपना नुक्ता नज़र है। मैं सिन्फ़ नाज़ुक यानी ख़ातून को मर्द से ज़्यादा अक्लमंद समझता हूँ। तो सुंबला ख़ातून बहुत ज़्यादा अक्लमंद होती है, बहुत ज़्यादा फ़हम व फ़रासत वाली होती है, बहुत ज़्यादा शऊर रखती है, उसके ख़्वाब बहुत सच्चे होते हैं, गहरी सोच की मालिक होती, गहरा मुशाहिदा करती है, मर्द भी करते हैं। बाहिम्मत लोग होते हैं सुंबला, और अपना एहतसाब करते हैं, अपना मुहासिबा करते हैं, तनकीद के उस मकाम पे होते हैं कि ये दूसरों पे तनकीद करते हैं, खुद अपने ऊपर भी तनकीद करते हैं। इनके लिए वकालत का शोबा, इनके लिए पब्लिशिंग का शोबा, इनके लिए नशर व इब्लाग के जितने भी शोबे हैं, पैगाम पहुंचाना, सोशल मीडिया, इंटरनेट और ज़राए आमदो रफ्त, ट्रांसपोर्ट और वकालत का शोबा, सहाफ़त का शोबा और तिब का शोबा, मेडिकल लाइन, ये इनके लिए बड़ी ज़बरदस्त होती है, सूटेबल होती है इनके लिए। मुतहम्मिल मिजाज होते हैं, रूहानियत से ख़ास तौर पे बड़ी दिलचस्पी रखते हैं, इनकी याददाश्त अच्छी होती है, इनका हाफ़ज़ा बहुत अच्छा होता है, इनमें आइज़ी, इनकिसारी होती है, इनकी तबा का ख़ासा है, वक़्त के पाबंद होते हैं। लेकिन यहाँ ये वाज़ेह कर दूँ कि अगर राइज़िंग स्टार विर्गो है तो, वरना अगर सिर्फ़ सन साइन विर्गो है तो ये वक़्त की बिल्कुल कोई परवाह नहीं करते, वो फिर इनका शायरों वाला हुलिया होता है और दुर्वेश तबाह होते हैं, जहाँ जगह मिली बैठ गए और जो मिल गया खा लिया। इसमें बात बात पे उलझना, बात बात पे नुक्ताचीनी करना, खाने पीने के मामले में रिज़्क का मजाक उड़ाना, रिज़्क से इनकार करना, मैं टिंडे नहीं खाता, मैं बैंगन नहीं खाता, मुझे भिंडी पसंद नहीं है। ये इस किस्म की बातें इनके अंदर नहीं पाई जाती। ये जो मिल जाए खा लेते हैं, अपने हालात का गिला शिकवा नहीं करते, अपने हाल पे खुश रहते हैं, अपनी दुनिया में मगून रहते हैं, साबिर होते हैं, शाकिर होते हैं, जिस किस्म का माहौल मिल जाए उस पे राज़ी रहते हैं। और काम जो है वो बड़ी पाबंदी के साथ करते हैं। ये अच्छे राज़दार होते हैं, इनकी जो वजदानी कैफ़ियत है वो बड़ी आला होती है, इनका ज़ौक़ बड़ा आला होता है, रहमदिल होते हैं, मददगार होते हैं, किसी का दुःख इनसे बर्दाश्त नहीं होता, साफ़ गो होते हैं और ये लगे-लिपटी नहीं रखते। जो इनके दिल में आएगा वो इनकी ज़बान पे आ जाएगा, चाहे अगले बंदे को अच्छा लगे या ना लगे। दिल के साफ़ होते हैं। मुनाफ़िक़त इनके अंदर नहीं होती कि बज़ाहिर बगल में छुरी और मुँह में राम-राम, कि आपकी तारीफ़ करें और पीठ पीछे आपकी पीठ पे खंजर घोंपें, छुरा खबो दें, ये इनकी आदत नहीं होती। जज़्बाती हो जाते हैं बाज़ औक़ात। अ, इनके अंदर एक अजीब-सा अलमिया होता है, एक अजीब-सी ट्रेजेडी होती है। मेरा अपना ज़ाती तजर्बा और मुशाहिदा है। आप कमेंट्स में लाज़मी बताइएगा, ये मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ। ज़ाहिर है आप विर्गो हैं तभी आप ये वीडियो देख रहे हैं। जहाँ तक मैंने विर्गो को जाँचा है, परखा है, देखा है, वो ये है, और ये मैं आपसे सवाल भी पूछ रहा हूँ। मैंने ये जाँचा है कि विर्गो कॉमेडी पसंद नहीं करते, ट्रेजेडी और अलमिया पसंद करते हैं। यूनान के तमाम फ़लासफ़ा और नाबग़ाए रोज़गार दानिश्वर, मुफ़क्किरीन और दुनिया के माने हुए मुतकल्लिमीन, साहिब अक़्ल व शऊर अफ़राद, वो ये बताते हैं कि जो बड़े इल्मी मकाम पे होते हैं, साहिबाने फ़हम व फ़रासत होते हैं, अक़्ल व दानिश वाले लोग, ज़ीरक होते हैं, दाना लोग होते हैं, वो कॉमेडी और हँसी मज़ाक
اور ہاں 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 ان چیزوں کو پسند نہیں کرتے. اس کے برعکس ٹریجڈی، المیہ، سانحہ، غم، اس کی جانب ان کی توجہ زیادہ ہوتی ہے. تو یہ جو موٹے دماغ کے عام لوگ ہوتے ہیں وہ اور ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں. کامیڈین، میں کامیڈی کو برا نہیں کہہ رہا، بڑے بڑے کامیڈین جو ہیں وہ بڑے عقل والے لوگ ہوتے ہیں، ان کی زندگی میں بڑی ٹریجڈی ہوتی ہے. میں اس لیول پہ بات نہیں کر رہا، میں یہ لیول اس پہ بات کر رہا ہوں، اس نہج پہ بات کر رہا ہوں کہ برج سنبلہ کے افراد وہ المیہ کی جانب جاتے ہیں، ان کا غم کی جانب دھیان ہوتا ہے. چونکہ انسانیت کا جو خاصہ ہے، ایک انسان پیدا ہوتا ہے تو روتا ہوا پیدا ہوتا ہے، تو انسان کی فطرت میں رونا ہے. ہنسی مذاق جز ایک وقتی طور پہ اچھا لگتا ہے، قرآن و سنہ میں بھی بلا وجہ ہنسی مذاق سے منع کیا گیا ہے. تو ورگو بہت زیادہ ہنسی مذاق کرنے والے نہیں ہوتے، بڑے سنجیدہ ہوتے ہیں. یہ آپ نے مجھے بتانا ہے، میں نے جو جانا ہے، پرکھا ہے، سمجھا ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ان کے جو انتخابات ہوتے ہیں، ان کی جو چوائسز ہوتی ہیں، ان کی جو پسند ہوتی ہے، وہ دنیا میں سب سے مختلف ہوتی ہے، منفرد ہوتی ہے، یونیک ہوتی ہے. یہ لباس کا انتخاب بڑا اچھا کریں گے، جوتے پہ بڑا دھیان کریں گے، فوکس کریں گے، چونکہ جوتا انسان کی شخصیت کا آئینہ ہوتا ہے، اس پہ بڑا فوکس کرتے ہیں. ان کا جوتا بڑا اہم ہوگا، اس پہ بڑا فوکس کریں گے. اور یہ کہ رنگوں کا انتخاب یہ بڑا اچھے طریقے سے کرتے ہیں. اور یہ کہ اپنی ذات کی اہمیت جتانا چاہتے ہیں. یہ کسی چیز کے عادی ہو جاتے ہیں تو پھر اس کو چھوڑ نہیں پاتے. قوت ارادی ان کی مضبوط ہوتی ہے، لیکن چونکہ ان کا رولر پلانٹ مرکری ہے، پارا ہے، عطارد ہے، بدھ، تو اب ان میں یہ پرابلم ہوتی ہے کہ یہ غیر مستقل مزاج ہوتے ہیں، کانوں کے تھوڑے کچے ہوتے ہیں، ان کو بآسانی ورگلایا جا سکتا ہے، اکسایا جا سکتا ہے. تو ان کو چاہیے کہ کانوں کے کچے مت بنیں، لوگوں کی باتوں میں مت آیا کریں. بعض اوقات آنکھوں دیکھا بھی سچ نہیں ہوتا، بات کو سمجھا کریں، کسی کی باتوں میں مت آیا کریں. جوں آپ کی عمر بڑھتی جائے گی، آپ کا اقبال بلند ہوگا، آپ کی قسمت روشن ہوگی، آپ کو حالات کا اندازہ ہوتا چلا جائے گا. معاملات محبت میں یہ مرنے مارنے پہ تل جاتے ہیں، لیکن یہ کسی پہ اپنا حق نہیں جتاتے. اگر ان کے ساتھ محبوب تعاون نہ کرے، لو فرسٹ سائٹ کا شکار ہو جائیں، یک طرفہ محبت کا شکار ہو جائیں، تو یہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہ کسی کے ساتھ مقابلہ اور اپنا موازنہ، یہ چیزیں بالکل پسند نہیں کرتے. صحت ان کی عموماً اچھی رہتی ہے، معدہ کے امراض میں مبتلا ہو جاتے ہیں، شکم اور قبض کے مسائل میں یہ رہتے ہیں، امراض شکم میں مبتلا ہو جاتے ہیں، قبض وغیرہ کے. اور باقی جہاں تک ان کی کاروباری سوجھ بوجھ ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے. یہ ملازمت کریں اس میں بھی کمال کرتے ہیں، اور اگر یہ اپنا ذاتی کاروبار کریں تو اس میں ان کی زبان میں بڑی تاثیر ہوتی ہے. یہ ہاتھوں سے زیادہ زبان سے لوگوں کو قائل کرتے ہیں اور روپیہ کمانا جانتے ہیں. دوستی بہت اچھی کرتے ہیں، دوستی میں یہ سب سے زیادہ دوست بنا لیتے ہیں. تو یہ برج سنبلہ کے بارے میں ایک مختصر تجزیہ تھا جو میں نے خاص طور پہ الحاج صوفی اقبال احمد نوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو ہمارے بزرگوں میں سے تھے، جنہوں نے تمام برجوں کے بارے میں ان کی شخصیت کا خاکہ اپنی تحریروں میں پیش کیا. وہ تحریریں جو شائع نہ ہو سکیں میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے. کمنٹ ضرور کیجئے گا، اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا. اللہ آپ کو سلامت رکھے، باوقار رکھے، آپ کی مشکلات آسان فرمائے. خوش رہیں، خوشحال رہیں، شاد و آباد رہیں. مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.